अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोहेल इंतखाब। आप हमारा स्पेशल प्रोग्राम देख रहे हैं, पॉडकास्ट कॉफ़ी विद अलमनाई, और मुख्तलिफ अलमनाई से आपकी मुलाकात करवाते हैं, उनसे जानते हैं कि उनका करियर कैसा चल रहा है और ग्रीनिच यूनिवर्सिटी में उनका सफ़र कैसा रहा। आज के जो हमारे अलमनाई हैं, इन्होंने बहुत ख़ूबसूरती से रिटेल मार्केट और सेल मार्केट में अपने कदम जमाए, और कॉर्पोरेट लिंकेजेस हों या कॉर्पोरेट ब्रांड्स हों, उनकी प्रमोशंस, उनको सेल करना, उन रिटेल मार्केट के साथ इंगेज रहना, ये हुनर कहाँ से आया और ये क्या सॉफ्ट स्किल्स थी, इन्हीं सब पर बात करेंगे। हम वेलकम करेंगे आकिफ बक्का को। आकिफ, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द ग्रीनिच यूनिवर्सिटी। कैसे हैं आप? सब खैरियत जी। ठीक ठाक हैं? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्या चल रहा है आजकल? यार चल बहुत कुछ रहा है। करंटली रिटेल में शिफ्ट किया है। प्रीवियसली आई वाज लीडिंग डॉल्मेन फॉर सेल्स। वहाँ पे आई वाज लुकिंग आफ्टर मोर देन 350 ब्रांड्स। पाकिस्तान के जितने भी ब्रांड्स हैं वी वर्क विद देम मॉल इंडस्ट्री के अंदर। बेसिकली आफ्टर ग्रीनिच, ड्यूरिंग ग्रीनिच आई गॉट माई जॉब ऑफर while I was attending one of the classes. Oh, nice. Because one of the teacher was working for HR Dolmen. So he hired me. बस वहीं से ग्रीनिच के अंदर ही ड्यूरिंग योर डिग्री प्रोग्राम? ड्यूरिंग माई डिग्री प्रोग्राम यहीं से। तो वो बैचलर्स था या मास्टर्स था? मास्टर्स, ओके। सो वहीं से सिलेक्शन हुआ। मजाक में ज्वाइन किया। मजाक में हो गया। मजाक में हमने कहा चलो जॉब करके देखते हैं। बस उसके बाद 11 साल कहाँ गए पता नहीं चला। रिटेल इंडस्ट्री में काफ़ी ग्रूम किया। डॉल्मेन मॉल क्लिफ्टन पूरा मेरे हाथ से ऑलमोस्ट लॉन्च हुआ। पूरी फिर उसकी मार्केटिंग, इवेंट्स, एक्टिवेशन, वन बाय वन एवरीथिंग पूरा टेक ओवर किया। उसके बाद अब जाके क्योंकि हमारी जो मॉल इंडस्ट्री अभी सफ़र कर रही है ना, वी आर ओनली सर्वाइविंग ऑन दी लोकल ब्रांड्स। आपके 70 to 80% लोकल ब्रांड्स हैं, फॉरेन ब्रांड सारे बाहर जा रहे हैं। अब फॉरेन इंडस्ट्री को डेवलप करने के लिए मैंने एक ग्रुप को ज्वाइन किया है, दैट इज़ वर्किंग ऑन डेवलपिंग दी रिटेल इंडस्ट्री फ्रॉम फॉरेन सेक्टर। फॉरेन ब्रांड्स लाने पे, क्योंकि सारे ब्रांड्स अगर आप देखें ना लास्ट 3 years में आफ्टर कोविड ड्यू टू गवर्नमेंट पॉलिसी सारे ब्रांड्स एग्जिट करते जा रहे हैं। आपका मैंगो चला गया, आपका बेबी शॉप चला गया, आपका स्प्लैश चला गया, आपका डेबनम्स चला गया। जितने भी फॉरेन ब्रांड्स आए थे उनको प्रॉस्पर करना चाहिए था। गवर्नमेंट ने पॉलिसीज ऐसी बनाई, इम्पोर्ट के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई, जिसकी वजह से स्लोली एंड ग्रेजुअली ओवर द स्लो डेथ के फेज से गुजरते हुए एक एक करके सारे ब्रांड, अभी एल्डो आपका है वो भी 4-6 महीने से उन्होंने इम्पोर्ट नहीं कर सके। आकिफ, ये बड़ी मायूस कुन बात नहीं है? मतलब यहाँ से इंटरनेशनल ब्रांड्स का मूव होना, दुनिया भर में हम देखते हैं कि जैसे हमारा भी कोई अगर ब्रांड होगा या कोई प्रोडक्ट होगी, दूसरे ममालिक में वो स्टोर होते हैं और हो रहे हैं। मैं अगर 2-3 ब्रांड्स के नाम लूँ तो ये बड़ी मायूस कुन बात लग रही है कि यहाँ से मूव होना, रिटेन क्यों नहीं कर पा रहे हम? पॉइंट ये है कि जितनी भी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनमें फॉरेन ब्रांड्स एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन हमारे जो फॉरेन पॉलिसी मेकर्स हैं ना, उनकी सोच थोड़ी मुख्तलिफ है। उन्होंने एक तबके को जो है ना बिल्कुल ही अयाशी देनी है और दूसरे तबके से सारा पैसा वसूल करना है। अब उन्होंने इंडस्ट्री को पहले हिलाया। इंडस्ट्री हमारी जितनी भी थी एक्सपोर्ट, वो बांग्लादेश खा गया हमारा एक्सपोर्ट। क्यों? क्योंकि आपके ओवरहेड्स इतने बढ़ते जा रहे हैं, गैस, बिजली ना होना, महंगाइयाँ, फिर रॉ मटेरियल के इम्पोर्ट। आपके पास पेन की टिप से लेके गाड़ी के टायर तक 80% इम्पोर्ट पे, और लोकल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर वो कैपेबिलिटीज़ हैं ही नहीं कि वो उस क्वालिटी की चीज़ डिलीवर कर सकें। बिल्कुल। और स्मगलों की चीज़ें आ रही हैं, रास्ते खुले हुए हैं, वहाँ से सेटिंग्स बनी हुई होती हैं। जब वो आप स्मगलिंग के थ्रू पैसा कमा रहे होते हैं कि उसको आप बंद भी नहीं करोगे और उसको लीगलाइज भी नहीं करोगे। हमारे पाकिस्तान में ना स्काम सारे होते हैं, लेकिन कमाने के तरीके खोलने के लिए हर चीज़ रिस्ट्रिक्ट करके की जाती है। उसमें होता क्या है, जो वाइट कॉलर बिजनेसमैन है ना, वो बहुत सफ़र करता है। जितने भी लोग बंद कर रहे हैं, हमारे पास 2 बड़े ग्रुप थे। एक है मार्केटिंग, आबिद उमर साहब, अलकरम, एक्स अलकरम डायरेक्टर थे। उन्होंने एक मार्केटिंग शुरू किया, सारे ब्रांड लेके आए। 7 साल में उनकी बस उन्होंने कान पकड़ के उन्होंने कह दिया कि यार इस मुल्क में ना ये काम नहीं करना। लोकल मैन्युफैक्चरिंग इज़ गुड, बट अगेन होता क्या है, इससे ख़रीदारी नहीं रुकती। एवरीबडी इज वेयरिंग, आपके हाथ में एप्पल वॉच है, आपके जूते है, मोस्ट प्रॉब्ली आप देखोगे कोई ना कोई बाहर से ला के दे रहा होगा या आप बाहर से जाके खरीद रहे होगे। आप ट्रैवल करते हो, साल में एक बार सारा डॉलर यहाँ से लेते हो, डॉलर लेके बाहर जाते हो। हिडन सेल्स आपकी, आपने सारा अपना जो आपने ख़रीदना है लेके आते हो, और आपकी सेल अपनी जगह, आपकी बाइंग अपनी जगह चल रही हो।
ہو کیا رہا ہے, جو لوکلی ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے کہ یار یہیں پہ بندہ بائی کر لے, اس پہ 25% ٹیکس لگا دیا ہے. آٹومیٹکلی ایک چیز اگر باہر 100 روپے کی مل رہی ہے, یہاں پہ 125 روپے کی ہو جاتی ہے. پھر آبویسلی امپورٹ کے چیلنجز ہیں, امپورٹ کے اوپر ڈیوٹیز الگ ہیں, نہ کہ صرف سیلریڈ کلاس ڈبل ٹیکسیشن کا شکار ہے, امپورٹ بھی ڈبل ٹیکسیشن کا شکار ہے. امپورٹ کے اوپر الگ ٹیکس ہے, سیل کے اوپر الگ ٹیکس ہے, جو کنزیومر میں ٹرانسفر ہوتا ہے, تو وہ انڈائریکٹلی اتنا مہنگا کر دیتے ہیں کہ وہ ویسے ہی جو باہر چیز آپ کو 70 80 90 روپے کی مل جاتی ہے, یہاں پہ 120 125 کی مل رہی ہے. نہ انہوں نے انڈسٹری کو فیسیلیٹیٹ کیا, نہ ریٹیل کو فیسیلیٹیٹ کیا. فیوچر جو ہے فی الحال رائٹ ناؤ واٹ وی آر ٹرائنگ ٹو ڈو از ٹو ریوائو اٹ. پیپلس ہیو اسٹل افورڈیبلٹی ایون ایٹ ہائر ریٹس. دیر از ویری بگ روم فار ریٹیل گروتھ. اور آبویسلی ایک بات یہ چیلنج یہ ہوتا ہے کہ جی ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہیں جو باہر پیمنٹ کر سکیں. پوائنٹ یہ ہے بزنس سائیکل گھومے گی, پیسہ آئے گا, پیسہ بنے گا تو ہی ٹیکس پے کریں گے. اب آپ ٹیکس پیئر سے پیسے بھی مانگ رہے ہو کہ ٹیکس دو ٹیکس دو ٹیکس دو, اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ بزنس کو فیسیلیٹیشن ہی نہیں دے رہے, خاص طور پہ وائٹ کالر کو. اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ ادھر دیکھیں تو جتنے بھی فارمرز ہیں یا لینڈ مافیا ہیں یا ریٹیل سیکٹر ہے, اس سیکٹر کو آپ نے اتنی چھوٹ دی ہوئی ہے. سیلریڈ کلاس جو ہے گزشتہ سال بھی ہم نے دیکھا کہ ان پہ بہت زیادہ ٹیکسیشنس لگے, ٹھیک ہے. اس سال بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ نمبرس انکریز ہو گئے. فردر فائلر نان فائلر کا مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کس طریقے سے یہ ہم اس جنگ سے نکلیں کہ سب کو ٹیکس نیٹ میں لے کر آئیں. نکل نہیں سکتے کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں ابھی پولیٹیکل سائڈ پہ میں جانا نہیں چاہ رہا, لیکن یو آر انڈر ڈکٹیٹرشپ. سیدھی سی شارٹ ورڈ دیتا ہوں, یو آر انڈر ڈکٹیٹرشپ. جو بھی آپ کے ساتھ ہو رہا ہے آپ نے برداشت کرنا ہے یا ملک چھوڑنا ہے. ہر ماشاء اللہ سے جو اماؤنٹ آف پیپل رولنگ آؤٹ ان سروس سیکٹر, اس کا آپ والیوم دیکھ لیں, آپ ڈیٹا اٹھا کے اگلے 4-5 سال میں بس جو رکے گا نا وہ غلام ہے, اور جو باہر نکل گیا وہ آزاد. اچھا, آج میں نے دیکھا ہے کہ جی اسٹاک مارکیٹ 80,000 پہ چلی گئی ہے انڈیکس, اور نمبرس انڈیکیٹرس تو بڑے اچھے نظر آ رہے ہیں, لیکن گراؤنڈ پر ہم چیزوں کو مطلب نہیں بہتر ہوتے ہوئے دیکھ لے. ایک عام آدمی کو کیا چاہیے جی, بہتر بجلی چاہیے, کم قیمت پہ بجلی مل جائے, گندم جو پرائسز ہیں اس کا بہتر ہو, وہ بھی کم پیسوں پہ مل جائے. تو انفلیشن کنٹرول نہیں ہو پا رہا ہمارا نا, سب سے بڑا جو ہماری کرنٹ گورنمنٹ ہے نا, دے آر ویری گڈ ایٹ مینیپولیٹنگ تھنگس. ڈالر کی پرائس کو کیسے اسٹیبل رکھنا ہے, اسٹاک مارکیٹ کو کیسے پروگریسو دکھانا ہے, جو پروگریشن دکھانی ہے وہ دکھانی ہے. ایک طریقے سے آپ IMF سے لون لے رہے ہو, آپ کی گاڑیاں سستی پہ سستی لوگ کر رہے ہیں, ڈالر کی پرائس اپنی جگہ اور مہنگی ہونی چاہیے تھی اور سستی ہو رہی ہیں. ساری چیزیں ریزن یہ ہے کہ بک نہیں رہی, عوام کے پاس پیسہ نہیں ہے. مسئلہ یہ 80% عوام کے پاس پیسہ نہیں ہے, 20% عوام کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ نہ پوچھیں آپ. وہ 20% عوام اسٹاک مارکیٹ چلا رہی ہے, مارکیٹ سے شیئر اٹھاتی ہے, لوگوں کو بچا کچا جو رہ گئے لوٹتی ہے. تو جتنی بھی آپ کی گلوبل ایکسچینجز ہیں, اس کو آپ ایکچوئل بزنس کنڈیشن کے حساب سے نہیں دیکھتے. اٹس جسٹ اے گیمبل. مارکیٹ کے کچھ بگ پلیئرز ہیں جو سارے پرائسز آپ لے کے جاتے ہیں, مینیپولیشن ہے, نیچے رہتے ہیں, اٹس نارمل. عاقف, کیپٹل ہم کیسے لا سکتے ہیں؟ لائک ابھی آپ نے شروع میں بات کی کہ ہمارے پاس انویسٹمنٹ پول اور کیپٹل کا ہم بڑا لیک دیکھ رہے ہیں. یوتھ کیا کر سکتی ہے؟ دیکھیں جابس کرنا حل نہیں ہے, کتنی جابس کتنے لوگ کریں گے. آپ نے بنگلہ دیش کی ایگزامپل دی, میں وہاں کی بزنس مارکیٹ دیکھتا ہوں, لوکل مارکیٹ دیکھتا ہوں, وہاں پر مینوفیکچرنگ بہت زیادہ ہے. ایک دھاگے سے لے کے ایک چھوٹا شاپر تک وہ خود بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. واٹ وی آر ٹرائنگ ٹو ڈو, ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے, ہمارے SMEs کہاں کھڑے ہوئے ہیں, ان کے لیے کیا سپورٹ ہے؟ یار ایکچولی دیکھیں, آپ کو فرسٹ آف آل انڈسٹری کو تو سپورٹ ہے ہی نہیں. آپ کا ریٹیل سیکٹر, آپ کا جو ریئل اسٹیٹ ہے, پراپرٹیز اتنی مہنگی ہو گئی ہیں کہ آپ رینٹلس کو دیکھو گے تو بہت ہائی ہیں. ابھی ٹرانسفر پہ بھی اتنا ٹیکس لگا دیا ہے. بجلی ہائر سائڈ پہ, گیس اویلیبل ہی نہیں ہے, اور ہے بھی تو ہائر سائڈ پہ. آپ کے گھر میں گیس آتی نہیں ہے لیکن بل 10,000 تک پہنچ گیا. بالکل ایسا ہی ہے. اب پوائنٹ یہ ہے کہ یہ آپ کی ایک مینوفیکچرنگ کے اندر نا ساری چیزیں امپورٹنٹ پلے کرتی ہیں. آپ کی لیبر گورنمنٹ نے کہہ تو دیا 37,000 40,000 ہے. 40,000 لیبر دینے کے لیے آپ کے پاس 2 آپشن ہیں, یا تو یہ کام ہی نہ کرو اور نوکری کرو, ٹھیک ہے, یا پھر آپ 40,000 اگر لیبر کو دو گے, جو گورنمنٹ نے تو اناؤنس کر دیا ہے, لیکن آگے سے بزنس کو وہ بزنس نہیں مل رہا
کہ وہ 40,000 کی لیبر کو افورڈ کر سکے, منیمم ویجز کو افورڈ کر سکے. تو ہوگا کیا ہے, وہ صرف گورنمنٹ نے اناؤنس کر دیا ہے ملیں گے لوگوں کو وہی 20-25 ہزار. ابھی 20-25 ہزار والے لوگ بھی کون ہیں؟ 20-25 ہزار میں موٹیویشن نہیں ہے, موٹیویشن نہیں ہے, کام کی وہ پروگریس یا اسپیڈ ہی نہیں ہے. گورنمنٹ نے کوئی لیبر کلاس کو وہ فیسلٹیز نہیں دی ہوئی کہ جس کی وجہ سے وہ 25 ہزار میں بھی خوشی خوشی کام کرے. تو اوور آل جو آپ کا پورا سائیکل ہے نا وہ بہت ڈسٹربڈ ہے. آخر مجھے یہ بتائیں کہ گرینیڈ کا سفر آپ کا کیسا گزرا؟ ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کیسے تھے؟ کیا ایکٹیویٹیز ہوتی تھیں؟ ڈسٹنکشن ہولڈر رہ چکا ہوں یار. بٹ یار دیکھیں, اگر مجھ سے پوچھیں نا گرینیڈ کا رول میری لائف میں نا کافی لائف چینجنگ رہا ہے. بیفور گرینیڈ یعنی کہ صحیح ہے, میٹرک تک تو میں وہ اسٹوڈنٹ تھا کہ سمجھنے پڑھائی کی کتابوں کو ہاتھ بھی نہیں لگایا, ٹھیک ہے. اس کے بعد بیکن ہاؤس انفارمیٹکس جوائن کیا تھا, وہاں سے بیچلرس کیا تھا میں نے. بیچلرس کرنے کے بعد تھوڑے سال بزنس کیا, بزنس کے بعد MBA کیا. وین بیسکلی یہ دیکھیں ایجوکیشن ایٹ آئی تھنک آئی ایم 43 رائٹ ناؤ. عاقف بھائی 43؟ مجھے لگ رہا ہے کہ ماشاء اللہ 24-25 سال کا لڑکا سامنے بیٹھا ہوا ہے. نہیں یار, میں نے بس تھوڑا بہت جم کر لیتے ہیں, لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ ایجوکیشن جو ہوتی ہے نا آپ کا, جو لوگ کہتے ہیں صحیح ہے کہ پریکٹیکل لائف میں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اتنا. بیسکلی آپ کی ہیبٹس ہوتی ہیں جو آپ کو بزنس کے اندر, یا ٹھیک ہے ایٹ انٹرویو ٹائم پوچھتے ہیں یار آپ کس کالج سے کس یونیورسٹی سے ہو, بٹ آپ کی جو گرینوچ کے اندر ایک چیز ہے نا, میں بڑا ایک فیکچوئل بات کر رہا ہوں. ڈولمن کے اندر ابھی ہم نے IBA کے اسٹوڈنٹس رکھے, روبوٹ سے کتاب کے حساب سے چلتے ہیں, اسٹریٹ اسمارٹنیس نہیں ہے, ٹو مچ آف تھیوری, گوئنگ بائی دا بک, تھیوری. گرینوچ نے جو ایک چیز سکھائی نا یار, کہ یار ایک کانسرٹ کرنا ہے 5 لاکھ روپے کما کے لانا, کیسے لاؤ گے پتہ نہیں. یہ ایک کانفیڈنس بلڈ کرتا ہے, ایک ایجوکیشن اسٹائل ہے, کانفیڈنس بلڈ کرتا ہے کہ یار یو کین ڈو اٹ. If you can earn 500,000 today, the basic thing is you have to hold the event, you have to manage the expenses. یہ بات مجھے اچھی لگتی تھی. اور اس کے علاوہ باقی بھی جتنا بھی جو ایک ایجوکیشن ماڈل ہے نا, وہ تھوڑا سا آپ کو اسٹریٹ اسمارٹ کرتا ہے. اور آپ کا جو سوشل سرکل ہے, اگین دا پیپل یو نو اسٹڈی ود, ان کا بھی انفلوئنس آپ کے اوپر آتا ہے. تو اوور آل جو آپ کی ایک گرومنگ ہوتی ہے نا ان ٹرمز آف بزنس اور ان ٹرمز آف مینیجنگ دا بزنس, وہ تھوڑی سی پریکٹیکل سائڈ پہ ہوتی ہے. نو ڈاؤٹ IBA کے اسٹوڈنٹس ان ٹرمز آف ایڈمنسٹریشن مچ بیٹر دین گرینوچ ایڈمنسٹریشن, بٹ وین اٹس کم ٹو مارکیٹنگ اور بزنس سائیکل, جو ہمارا فری اسٹائل, آئی وڈ سے فری اسٹائل, پڑھائی اپنی جگہ ہے, بٹ جو پڑھانے کا اسٹائل ہے نا اٹس مور سارٹ آف میچور, مور سارٹ آف پریکٹیکل سائڈ, جس کی وجہ سے آپ کو تھوڑی سی نا ونس یو موو ان ٹو دی سیکٹر آف مارکیٹنگ اور بزنس ان ٹرمز آف بزنس ڈیولپمنٹ, ناٹ ایڈمنسٹریشن, اٹ ہیلپس یو الاٹ. اور یو کین سے دیٹ از دا فیکٹر دیٹ ہیز ہیلپ می لاٹ ان گروئنگ ان مائی پوزیشن. سو یو ریئلی اپریشیٹ جو گرینوچ یونیورسٹی کا یہ بزنس ماڈل ہے, اسٹڈی کا, ایجوکیشن کا کرائٹیریا ہے, اس سے کافی آپ کو سپورٹ ملا. آپ نے کہا اسٹریٹ اسمارٹ آپ کو بناتے ہیں. عاقف, میرا لاسٹ کوشچن آپ سے, آپ ایک سوچ رکھتے ہیں, آپ دنیا دیکھ رہے ہیں, آپ پاکستان کی اکانومی دیکھ رہے ہیں, آپ حالات دیکھ رہے ہیں, کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے یوتھ کو, اسٹوڈنٹس کو؟ یار دیکھیں, میں پرو پاکستانی ہوں, جاننا تو نہیں ہے یہاں سے. دو کے آپشن ہے کہ بھاگو. پوائنٹ یہ ہے بھاگنے کی ایج ہوتی ہے 25, 26, 27, 28. ایٹ دیٹ ٹائم یو کین آلٹر یور سیلف. اس کے اوپر کے جتنے بھی ہیں, اف یو کراس 30, اٹ از ناٹ ایزی ٹو اسٹارٹ اوور اگین اینڈ اگین. زیرو سے اسٹارٹ. ناٹ اونلی دیٹ, آپ کو ایک عادت ہے, پاکستان نا بڑا آزاد ملک ہے, یہاں پہ جتنی آزادی, آئی ہیو بین ان UAE, آئی ہیو بین ان ٹو مینی کنٹریز, لیکن اپنا ملک ہوتا ہے جو ہے نا, یہ آپ کو فیل ہوگا جب آپ باہر 3 سال گزار کے آئیں گے, وین یو آر ٹریٹڈ ایز اے
थर्ड क्लास सिटीजन और थर्ड क्लास, सेकंड क्लास भी नहीं, थर्ड क्लास, हाँ सेकंड भी में नहीं आते हैं, हाँ ठीक है। थर्ड भी छोटा वर्ड है, थर्ड भी छोटा, मेरे ख्याल से कहीं कहीं तो हम बांग्लादेश वो हैसियत का अंदाजा एयरपोर्ट से हो जाता है जब लगेज चेक हो रहा होता है और जिस तरह से थर्ड ट्रीट क्लास में किया जा इंडियंस रहा है। आते हैं, हम फोर्थ में जाते हैं, बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है। तो ग्रीन पासपोर्ट की वैसी वैल्यू नहीं है, लेकिन टू बी ऑनेस्ट अपने मुल्क में इवन मैं बड़ी आपको फैक्चुअल बात बताऊं, 25,000 30,000 वाला बंदा भी आपको खुश मिलेगा, क्योंकि वो अपने मुल्क में आज़ाद है, खाना है, तंगी है, हालात इंशाल्लाह बेहतर होंगे, इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि हालात बेहतर हों, कोई बेहतरी आएगी। ये अगले 4-5 साल टफ होंगे क्योंकि जो डिसीजन हो चुके मे बी आफ्टर 3-4 years थिंग्स विल गेट बेटर इंशाल्लाह। और बाकी ये है कि यार आवाम के लिए सिर्फ एक ही पैगाम है कि हमारी आवाम ही है जिसकी वजह से हम मिसाल में, हमारी आवाम जब तक या तो उस वक्त का इंतज़ार कर रही है जिस वक्त तक कि वो जागे नहीं, वो हालात ऐसे हों कि हर घर में किसी एक की डकैती पड़ी हो या तो कुछ इतने बुरे हालात हो जाएं कि ऐसे हो चुके हैं हालात आके सर, अभी नहीं हुए, अभी जो भी हम फुटेजेस न्यूज़ पे देख रहे होते हैं सर। न्यूज़ का और सोशल मीडिया का मसला ये है, हमारी आधी से ज़्यादा आवाम जो है ना वो सोशल मीडिया पे गले फाड़ के ना समझती है मैंने गला फाड़ लिया, गला फाड़ दिया। अगर आप थाईलैंड, ताइवान और सिंगापुर और इन सब की हिस्ट्रियाँ देखें ना तो असली इनकलाब आपको समझ में आएगा क्या है। ये हमारी आवाम जो है ना माशाल्लाह से सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस्ड बहुत है, इन्फ्लुएंसर से आजकल। और रीज़न भी है, एक बात बताऊँ, वाई आर यूथ इज़ फेलिंग इज़ बिकॉज दे हैव बिकम सॉफ्ट। जो हार्डशिप्स एक्स जनरेशन ने देखी है, वाई जनरेशन ने देखी है, जेनजी उसके आसपास भी नहीं है। ये लोग इन्फ्लुएंसर्स को देख देख के बड़े हो रहे हैं, इंस्पायर्ड हैं, इजी मनी दिख रहा है और पेशेंस नहीं है इनमें, मैं जो ऑब्जर्व करता हूँ। नहीं देखें, इजी मनी दिखता है, इजी मनी ये है कि जी डकी भाई ने वो खरीद ली ऑडी, सही है। मैंने एक बात बताऊँ, देखें जो प्रोफेशनल कैरियर होता है ना, इट इज़ वेरी, कोई भी डॉक्टर को भी ना 5 साल मुफ्त में इलाज करना होता है, 15-20 हज़ार रुपए की इसको सैलरी मिलती है, 5 साल बाद कमाना शुरू करता है। हमारे यहाँ ये है कि यार आज डिग्री मिली, कल से 2 लाख की नौकरी चाहिए, 3 लाख की नौकरी चाहिए, 2.5 लाख की नौकरी चाहिए, उससे कम में तो है ही नहीं। मसला ये है कि इवन MBAs या बिजनेस के अंदर, या आप जब आप अपने यूनिवर्सिटी से निकल के एक प्रोफेशनल कैरियर को फॉलो करते हो, आपको 4 साल देने पड़ते हैं एक इंडस्ट्री, एक सेक्टर को स्टेबिलिटी के साथ। ये नहीं कि 6 महीने इधर काम किया, 6 महीने उधर काम किया, 6 महीने उधर काम किया। एक इंडस्ट्री को टाइम नहीं देते, अपना कैरियर बहुत बर्बाद करते हैं जो कैरियर ओरिएंटेड है, ठीक है। बिजनेस अगेन इट्स वेरी टफ अगले 2-3 साल, बट बिजनेस के अंदर भी कोई लिमिट नहीं है। दोनों चीज़ों के अंदर ना पेशेंस चाहिए, हमारे यहाँ पेशेंस नहीं है, राइट। और दूसरा इम्पल्सिव डिसीजन है विदाउट एक्सपीरियंस। यानी कि आपको एक बात बताऊं, अमेरिका में अगर किसी को रेस्टोरेंट खोलना पड़ता है ना, वो 4 महीने रेस्टोरेंट में, 8 महीने, साल, 2 साल, 3 साल, बिल्कुल ग्राउंड लेवल से मैनेजर लेवल तक काम करता है, और लाइसेंस है वहाँ पर हर चीज़ के बाद वो रेस्टोरेंट खोलता है कि वो रेस्टोरेंट खुद चला सके। हमारे यहाँ मसला पता है क्या है, पैसे को आग लगाई जाती है पैसे को आग लगाई जाती है। जिसके पास पैसा है वो बिजनेस की तरफ जाता है और पैसे को आग लगाता है। क्यों? कैपेबिलिटीज है नहीं, एक्सपीरियंस है नहीं, बस ट्राई करना है। एक को देखा उसका चल पड़ा तो हमारा भी चल पड़ेगा, तो एक कमाता है और 9 कमाते हैं। हाँ, ऐसे ही बिजनेस यूं ही चलता है। जॉब के अंदर भी अगेन, जब तक कि आपको एक कंसिस्टेंसी नहीं लाओगे उधर भी आप नहीं चलोगे। सक्सेस का राज है कंसिस्टेंसी। आप एक कंसिस्टेंसी से बिजनेस कर रहे हो, क्या बात है, 4-5 साल आप उसमें जितना भी टाइम क्यों ना लगे, 4 साल 5 साल लगेंगे, 10 साल से कम में कुछ नहीं होता। आप अगर 30 साल के हो ना, एंड यू वांट टू हैव, क्या मेरे पास अपनी गाड़ी हो, 7-8 लाख रुपए की सैलरी हो, या उस ज़माने के हिसाब से 12-15 लाख रुपए की सैलरी हो, आज से 5 साल बाद की बातें लिखते हैं, यू हैव टू स्पेंड 5 years in training and 5 years in working। 10 years से कम का कोई प्लान नहीं है। 1 year 2 year प्लान जो है ना, या तो बिटकॉइन पे लग जाओ जाके फिर या फिर इन्फ्लुएंसर बन जाओ। उसमें भी क्या है, उसमें भी यही रेशियो है, उसमें 100-1 का रेशियो है, बिजनेस में 10-1 का रेशियो है, जॉब में 10-1 का रेशियो है, उसमें 100-1 का रेशियो है। 100 इन्फ्लुएंसर है ना, एक कामयाब होगा। ऐसा ही है। आप टिकटॉक उठाओगे ना, 150, 200, 300 मिलेंगे,
کچھ نظر آ رہے ہوں گے جن ارننگ کر رہے ہوں گے, کچھ ارننگ کر رہے ہوں گے, باقی سب ریل میں لگے. تھینک یو سو مچ عاقف, آپ نے ہمارے لیے گرینیج کے لیے وقت نکالا, ہمیں تو بہت مزہ آیا, بہت پروڈکٹیو کانورزیشن ہوئی. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس, یوتھ, آپ لوگوں کو پسند آیا ہو یہ عاقف باقا کا یہ جو گرینیج یونیورسٹی کے ساتھ سفر گزرا, پڑھائی کے ساتھ ان کو جاب آفر ہوا, اس کے بعد ماشاء اللہ جنہوں نے جس برانڈس کے نام ساتھ کام کیا وہ خود ایک اٹ سیلف ایک برانڈنگ ہے. ڈولمن کی بات کی, مختلف برانڈس کی بات کی, اور ایک اچھا تجربہ سیلز کا, ریٹیل مارکیٹ کا اور مارکیٹنگ کا وہ انہوں نے لیا, اور خود ہی کہا کہ جی یہ سب گرینیج نے ان کو سافٹ اسکلس کے تحت سکھایا ہے. تو ایک اچھی چیز جو ہے وہ تعلیم کے ساتھ حاصل یہاں پر یہ کی کہ جی سافٹ اسکلس پہ انہوں نے سارا سب کچھ سیکھا. آئی ہوپ آپ کو ہمارا یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا, اور ہمارا آفیشیل چینل ہے یوٹیوب پہ, آپ اس کو سبسکرائب کیجئے, اور فیس بک پر بھی آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, شیئر کر سکتے ہیں. اپنے ملک کا بہت خیال رکھیے. مجھے اور میری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.